नहमदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल बकरा अहकामात की सूरत है। इस अहकामात की सूरत है। इसको ज़िंदगी में एक बार कम से कम ज़रूर पढ़ना चाहिए ताकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात मालूम हो सकें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें क्या क्या अहकाम दिए हैं, हुक्म दिए हैं। या बनी इसराइल, अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयत नंबर 46 तक हमने पढ़ी थी कि बेशक वो लोग जो उम्मीद रखते हैं कि अपने रब से मुलाकात करेंगे और उसी की तरफ वो लौट कर जाने वाले हैं, वही क्या है, खाशियाँ हैं, खुशू की उनकी खुशू है और आजिज़ी है उनके। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खुशू क्या होता है कि जो हमारी आजिज़ी होती है और हम बिल्कुल कोई एक काम जो कर रहे हैं उस काम में बिल्कुल हिलना जुलना नहीं है, हमने और स्ट्रेट वही एक काम करते रहना है, कोई हिलना जुलना नहीं। इसको खुशू कहते हैं, इसको खाशिया कहते हैं और ऐसा खुशू करने वाला खाशिया होता है वो इंसान। आज की हमारी आयत है, या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उसको याद करो मेरी नेमत, वो जो मैंने इनाम की थी तुम पर और बेशक मैंने फजीलत दी थी तुम्हें अलल आलम, तमाम जहान वालों पर। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी नेमतें याद करा रहे हैं, किसी पर एहसान, किसी पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी नेमतें याद करा के हुक्म देते हैं, अहकाम देते हैं कि देखो अब ये काम करो ना। वत्तकू, और जो मरो डरो उस दिन से जिस दिन कोई जान किसी जान के काम नहीं आएगा, कोई चीज़ कबूल नहीं, कोई चीज़ तुमसे कबूल नहीं की जाएगी उस दिन, ना ही उस दिन कोई सिफारिश ली जाएगी और ना ही तुमसे कोई बदला लिया जाएगा और कोई तुम्हारा मददगार नहीं होगा। उस दिन की तैयारी करो। और सबसे बड़ा दिन क्या है, खौफ महशर का दिन, रोज़े महशर का दिन, ये रमज़ान मुबारक का अशरा है। रब्बना सिर्फ़ और जहन्नुम और रोज़े महशर जिस दिन सूरज सवा नेज़े पर होगा और इंसान अपने ही पसीने में डूबा हुआ होगा, वो सबसे बड़ा दिन, वो रोज़े महशर का सबसे बड़ा दिन होगा। उस दिन कोई काम नहीं आएगा, उस दिन की तैयारी करनी है। आज रमज़ान मुबारक इस अशरे में कसरत से दुआएँ माँगनी हैं। रब्बना सिर्फ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना ग़रामा इन्हा साअत मुस्तक़र व मुक़ामा व इज़ नज्जयनाकुम, और जब निजात दी हमने तुम्हें। और जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं बनी इसराइल को नेमत याद करा रहे हैं, उन्हें बता रहे हैं, देखो मैंने तुम्हें निजात दी थी ना, फ़िरौन से कितना बुरा अज़ाब देते थे तुम्हें, तुम्हारे बेटों को ज़िंदा कर देते थे और तुम्हारी बेटियों को ज़िंदा छोड़ देते थे, तुम्हारी औरतों को ज़िंदा छोड़ देते थे काम-काज लेने के लिए, उनसे मशक्क़त लेने के लिए। और तुम्हारे लिए तो अब इसमें बहुत बड़ी बला थी, बहुत बड़ी आज़माइश थी तुम्हारे रब की तरफ से, तुम्हारे लिए ये बहुत बड़ी आज़माइश आई हुई थी, तुम्हारे ऊपर थी और तुम्हें हमने निजात दी थी ना। और देखो मैंने इतनी बड़ी नेमत, फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक और इतनी बड़ी नेमत याद करा रहे हैं, उन्हें कह रहे हैं कि देखो कि मैंने फाड़ा दिया तुम्हारे लिए समुंदर को मैंने फाड़ दिया, तुम्हारे सामने, तुम्हारी आँखों के सामने 2 टुकड़े समुंदर मैंने कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा मारा तो समुंदर 2 टुकड़े हो गया, खुश्क साफ रास्ता मैंने तुम्हारे लिए बना दिया। मैंने तुम्हें निजात दे दी, तुम्हें आराम सुकून से वहाँ से गुज़ार दिया। फ़िरौनियों के लश्कर तुम्हारे पीछे ताक़ुब करते हुए पहुँच गए और वहाँ तक पहुँच गए, समुंदर के किनारे तक पहुँच गए। उन्होंने समुंदर में रास्ता देखा, वो भी तो पीछे-पीछे समुंदर में आ गए और हमने समुंदर को फिर मिला दिया, हमने उन्हें गर्क कर दिया और तुम देख रहे थे ना, तुम्हें हमने बचाया था। इतनी बड़ी नेमत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दी, अपनी नेमत याद करवा रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अपनी नेमत दे रही हैं। वइस वअदना, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं देखो हमने मूसा से वादा किया था 40 रातों का कि हमने उन्हें अपने पास बुलाया और फिर हमने उन्हें अपने पास बुलाया और पीछे तुमने बछड़े को माबूद बना लिया था। देखो तुमने ज़ुल्म किया था अपने ऊपर। मूसा ने तो तुम्हें एक रब से जोड़ा था, इतनी-इतनी बड़ी निशानियाँ, तुम्हें इतनी-इतनी बड़ी नेमतें दी और तुम्हें पीछे बछड़े को माबूद बना लिया। तुम ज़ालिम थे ना, फिर हमने तुमसे दरगुज़र किया था ताकि तुम्हें माफ़ किया ना। फिर अल्लाह सुब्हानहू कहते हैं फिर भी तुम्हारी इतनी बड़ी गलती है, हमने माफ़ कर दी और इसके बाद ताकि तुम शुक्र अदा करो। और जब हमने, फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक और नेमत याद दिला रहे हैं, देखो हमने तुम्हारे लिए मूसा अलैहिस्सलाम को एक किताब दी, फ़ुरक़ान दी थी ताकि तुम हिदायत पाओ। उसमें तुम्हारे लिए हिदायत की चीज़ें थी। किताब मिलना कितनी बड़ी किसी कौम को, किसी उम्मत को किताब देना, उसके लिए बहुत बड़ी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की फ़ज़ीलत होती है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नेमतें होती हैं। चुने हुए वो लोग होते हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी किताब, अपनी हिदायत देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत मोहम्मदिया को भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी किताब से नवाज़ा हुआ है। और जब कहा मूसा ने कि ऐ कौम, बेशक तुमने तो अपनी जानों पर ज़ुल्म किया था ना, बछड़े को माबूद बना लिया, फिर तौबा करो, अपने रब की तरफ तौबा करो। तुमने और उन्होंने जब बछड़े को माबूद बना लिया था तो उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला का तौबा करो। माफ़ी का क्या तरीका अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कि कत्ल करो, अपनी जानों को तुम कत्ल करो, अपनी आप को तुम कत्ल कर दो। ये तुम्हारे रब के नज़दीक माफ़ी का यही तरीका है, तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा और बेशक मैं तो बहुत तौबा कबूल करने वाला, बहुत माफ़ करने वाला हूँ। और क्यों अल्लाह सुब्हानहू व तआला, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया ना, ज़ुल्म किया अपनी जानों पर।
اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے کہ دیکھو انہوں نے اور ان کی قوم کے لوگوں نے کہا کہ ہم تو موسیٰ علیہ السلام ہم تو تمہارے پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک ہم تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سامنے نہ دیکھ لیں۔ 70 لوگ تھے ایسے، یہ 70 لوگ تھے، چنے ہوئے یہ 70 لوگ تھے، اور موسیٰ علیہ السلام انہیں ساتھ لے کر گئے، کوہ طور پر لے کے گئے، دیکھو یہ اللہ کی یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے پکارا، جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میرے سے ملاقات کی، اور جہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے ملاقات کی، جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے میں نے ملاقات کی اور باتیں کی، اور وہاں پر پہنچ کے پھر وہ انہوں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، پہلے انہوں نے کہا، اور پھر وہاں جا کر بات ہی مکر گئی، کہتے نہیں اب تو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سامنے دیکھیں گے نا، ٹھیک ہے یہ کوہ طور ہے، یہاں پر ملاقات ہوئی، یہاں پہ آواز آئی، سب کچھ ہوا، احکامات ملے، لیکن اب تو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سامنے دیکھیں گے۔ فَأَخَذْتُكُمُ الصَّاعِقَةُ، تو میں نے تمہیں پکڑ لیا، چیخ نے پکڑ لیا، ایک عذاب آ گیا، تم دیکھ رہے تھے نا، تمہارے سامنے تھے، تم ہی سب تھے نا وہ لوگ، پھر میں نے تمہیں، پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنے اللہ سے منت سماجت کی، نہیں یہ میرے لوگ ہیں، چنے ہوئے لوگ ہیں، میں لے کر آیا تھا، یہ بعد میں وہ لوگ سب آگے انہوں نے بچے کو معبود بنا لیا، اور دوبارہ یہ پھر بگڑ جائیں گے، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی فریاد کی دعا پر انہیں 70 لوگوں کو جو چیخ سے مر گئے تھے انہیں زندہ کر اٹھایا، انہیں زندہ اٹھا کر بٹھا دیا، اور انہوں نے کہا کہ تم تو بہت شکر ادا کرنے والے ہو، وَظَلَلْنَا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر تم شکر ادا کرو، میں نے تمہیں زندگی دی، دوبارہ تمہیں زندگی دی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے سایہ کیا تھا تم پر بادلوں کا، ایک اور نعمت یاد کروا رہے ہیں، اور بے شک میں نے نازل کیا تھا تم پر من و سلوہ، پکا پکایا کھانا، میٹھا اور نمکین آتا تھا، پکا ہوا روسٹ ہوا ہوا کھانا آتا تھا ان کے اوپر اور وہ اٹھائیں اور کھائیں، اور پھر آسمان سے آتی تھی من و سلوہ اترتا تھا، وہ روسٹ ہوتا تھا کھانا، کھاؤ اور پاکیزہ چیزیں کھاؤ جو رزق دیا ہم نے تمہیں، اور دیکھو تم ظلم نہ کرنا، اور دیکھو تم اپنی جانوں پر ظلم نہ کرنا، اور ایسے لوگوں میں سے نہ ہو جانا، یہ کھاؤ اللہ تعالیٰ کی نعمت۔ اب سایہ کیا تھا، اب ان پر اللہ تعالیٰ کے احکامات کی نافرمانی کی وجہ سے صحرا نوردی لکھ دی گئی تھی، جب ان پر صحرا نوردی لکھ دی گئی تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے تو صحرا نوردی لکھ دی، 40 سال تک وہ صحرا میں پھرتے رہے، ایک صبح اٹھتے راستہ تلاش کرنے کے لیے، تو پھر تھک ہار کے پھر بیٹھ جاتے، راستہ نہ ملتا، اور پھر لیکن اس تمام صحرا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بادلوں کا ان کے اوپر سایہ، نعمتیں بھی دی تھی نا ساتھ، اللہ نے بادلوں کا سایہ ہوتا تھا، بادل ساتھ ان کے اوپر ان کے ساتھ چلتے رہتے ہوتے تھے، اور سو جاتے نا تو صبح اٹھتے تو کھانا پکا ہوا تھا، من و سلوہ ہوتا ان کے پاس، میٹھا اور نمکین ہوتا، بھنا ہوا گوشت ہوتا اور نمکین ہوتا روسٹ، اور میٹھا ہوتا ان کے لیے، کھانے کے لیے ان کے پاس چیزیں موجود ہوتی، تو پھر اللہ سبحانہ اپنی نعمتیں یاد کریں نا کہ کھاؤ جو میں نے پاکیزہ رزق دیا اس میں سے کھاؤ، اور دیکھو اپنی جانوں پر ظلم نہ کرنا، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں کہ اور دیکھو ہم نے کہا تھا نا کہ اپنے داخل ہونا بستی میں، تو وہاں پہ داخل ہونا، تو اور کہا ہم نے کہ داخل ہو جاؤ اس بستی میں، اور بس کھاؤ جہاں سے کہیں سے تم چاہو، خوب دل چاہے خوب خوب کھاؤ، تم رغد خوب خوب کھاؤ، اور دیکھو دروازے میں سے داخل ہونا نا تو سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا، معافی مانگتے ہوئے داخل ہونا، ہم تمہاری گناہوں کو، ہم تمہاری خطاؤں کو معاف کر دیں گے، اور ہم احسان کرنے والوں کو ہم اور زیادہ عطا کریں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب ان کی معافی قبول ہوگی، صحرا نوردی ختم ہوگی، اب وہ ایک شہر میں داخل ہوئے اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اور شہر میں داخل ہونے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ داخل ہونا تو معافی مانگتے ہوئے داخل ہونا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے مکہ فتح ہوا تو سر مبارک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور داڑھی مبارک، اونٹ کی گردن تو بالکل جھکا ہوا، اتنا سر جھکا ہوا تھا کہ داڑھی مبارک بھی آپ کی بالکل اس کو چھو رہی تھی، ایسے آج سے اتنا بڑا مکہ بغیر جنگ، بغیر لڑائی، ایک کسی انسان کو قتل کیے بغیر فتح ہو گیا، اور ایسے داخل ہوئے تھے، لیکن اس قوم کو کہا جا رہا ہے کہ جو سے بنی اسرائیلیوں کو کہا جائے کہ دیکھو ایسے داخل ہونا تم، فبدل الذین، لیکن انہوں نے بدل دیا اس بات کو، حتت ان کی جگہ انہوں نے ہمیں گندم چاہیے کہتے ہوئے وہ اس میں وہاں پہ داخل ہو گئے، اور یہ ظلم کرنے والے تھے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ رجزا من السماء بما كانوا یفسقون، اور اللہ جو ظلم کرتا ہے نا اس کے اوپر آسمان سے عذاب آتا ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے انہیں پکڑ لیتے ہیں۔ میں آج کی یہیں تک آیات کافی، رکوع بھی مکمل ہو گیا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ تو ہمارے لیے اپنا کام ہے جو ہم نے کہ اپنے لیے دیکھنا ہے کہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے چنا ہوا کہ کام دیے، اس رمضان مبارک کے عشرے میں کثرت سے دعائیں مانگے، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا مقاما، یا اللہ اس جہنم کے عذاب کو ہم سے پھیر دینا، یا اللہ اس پر ہم پہ رحم فرمانا، ہم پر کرم فرمانا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔